अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू दुनिया। कहानी के आगाज़ में तमाम देखने वालों से गुजारिश कि कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कहानी कैसी लगी, और अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तेज़ तूफ़ानी हवाओं और तूफ़ानी बारिश ने मौसम को बहुत ही ख़तरनाक बना दिया था। हर तरफ स्याह अंधेरा था। हुसैन ने मना भी किया, लेकिन आली घर से निकल आया क्योंकि उन दोनों को दोस्त की शादी में जाना था। एक तो टूटी फूटी सड़क और फिर ये ख़राब मौसम। तेज़ हवाओं की वजह से उनकी गाड़ी का रुख मुड़ गया और अंधेरे की वजह से उनकी गाड़ी एक दरख्त से टकरा गई। गाड़ी रुक गई। दोनों दोस्त गाड़ी से उतरे और तूफ़ानी बारिश से बचने के लिए किसी सहारे की तलाश करने लगे। दूर से उन्हें दिए की तरह चमकती हुई कोई शय नज़र आई। वो रोशनी चारदीवारी के अंदर थी। वो उस तक पहुंचने के लिए चारदीवारी के गेट की जानिब चल दिए। आली यार, हमें नहीं जाना चाहिए, पता नहीं कौन सी जगह होगी और कैसी होगी। हुसैन ने डरे हुए लहजे में कहा, यार आज की रात गुजर जाए फिर हम वापस आ जाएंगे। आज की रात गाड़ी में भी तो बिताई जा सकती है। नहीं यार, वहीं चलते हैं, एक रात की तो बात है, गुजार लेते हैं। आली ने कहा तो हुसैन खामोश हो गया। फिर दोनों दरवाज़ा बार करके अंदर दाखिल हो गए। हुसैन ने मोबाइल फ़ोन की रोशनी में देखा तो वो कब्रिस्तान था। आली यार, ये तो कब्रिस्तान है, चलो वापस चलते हैं। यार हो सकता है जो सामने घर है किसी गोरकन का हो, आओ उसके पास चलते हैं। आली हुसैन का हाथ पकड़कर कब्रों के दरमियान पहुंच गया। अचानक हुसैन का पाँव एक कब्र में फंस गया और उस सबब वो कब्र के अंदर जा गया। आली हैरान परेशान एक तरफ हट गया। कब्र एकदम दो हिस्सों में हो गई। आली को उस कब्र में हड्डियों के सिवा कुछ दिखाई ना दिया। हुसैन उन हड्डियों पर गिरा हुआ था। उसके जिस्म से खून बहकर उन हड्डियों को सुर्ख कर रहा था। फिर वो कब्र धुएं से भर गई। इसी धुएं में आली को दो स्याह वजूद बनते दिखाई दिए। आली डर कर दरख्त के नीचे छुप गया। वो हंसते मुस्कुराते चलते आली के पास आ गए। आली, आली, तुमने अपने दोस्त के खून से हमें सैराब किया, तुमने हमें ज़िंदगी दी, हम खून के प्यासे थे। तुम्हारे दोस्त का खून पीने के बाद हमें नई ज़िंदगी मिल गई है। उनकी ये बात सुनकर आली भागकर कब्र के पास गया। वहाँ उसे अपने दोस्त का कोई वजूद दिखाई ना दिया। नीचे बैठकर वो रोने लगा। उस वजूद ने आली को कंधों से पकड़कर ऊपर उठाया। आली को यूं लगा कि उसके वजूद को आग लग गई। वो तड़प उठा और अपने आप को छुड़ाकर ज़मीन पर बैठ गया। तुम लोगों ने मेरे दोस्त को ख़त्म कर दिया, मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगा। वो फिर रोने लगा। उसकी मारने वाली बात सुनकर वो हंस दिए, जैसे कह रहे हों कि तुम अब कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वो देख रहे थे कि वो डरा हुआ है, इसलिए वो बोले, आली, हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, हम तुम्हारी ज़िंदगी में ऐशो आराम भर देंगे, लेकिन तुम्हें हमारा एक काम करना होगा, आओ हमारे साथ। वो दोनों इतना कहकर आगे चलने लगे और आली ना चाहते हुए भी उनके पीछे चलने लगा। वो सर झुकाए उनके पीछे पीछे चलने लगा। तवील सफ़र तय करने के बाद ये तीनों एक हालनुमा घर में दाखिल हुए, जहाँ हर तरफ मकड़ी के जाले थे, हर तरफ मिट्टी की तह थी, जैसे घर नहीं कब्र हो। हर तरफ बदबू और हड्डियाँ थीं। बदबू की वजह से आली की तबीयत ख़राब होने लगी। उसको कै आने लगी, उसका सर घूमने लगा और उसकी तबीयत ख़राब होती चली गई। देखो आली, तुम परेशान मत हो, ये कुछ सामान है, तुम रख लो, तुम्हारे काम आएगा। कपड़े में बांध कर उसने आली को कुछ सामान देते हुए कहा, अब तुम घर जाओ, हमें जब भी ज़रूरत महसूस होगी तुम एक इंसान का बंदोबस्त कर देना। तुम जिस भी इंसान से बातें करोगे, जिससे भी मिलोगे, हम समझ जाएंगे कि तुमने उस इंसान का हमारे लिए इंतखाब कर दिया है। वो इंसान खुद ब खुद हमारे पास पहुंच जाएगा। हम तुम्हें किसी भी मुश्किल में नहीं डालेंगे। हमें सिर्फ 100 इंसानों का खून चाहिए, वो भी हर महीने। अली उनकी बात सुनकर कुछ भी ना बोला। वो डरा हुआ था और उन लोगों से किसी तरह से दूर होना चाहता था। वो कहने लगे कि अब तुम जाओ। वो चल दिया। उसके चलने का अंदाज बहुत तेज़ था। वो सीधा अपने हॉस्टल पहुंच गया। वहाँ उसके तमाम दोस्त मौजूद थे। उसको अकेले में देखकर वो हुसैन के बारे में पूछने लगे, लेकिन वो उन्हें क्या बताता और क्या जवाब देता। चुपचाप अपने रूम में चला गया। वो जाते ही अंदर से दरवाज़ा बंद करके बेड पर लेट गया। सोचने लगा कि काश मैं हुसैन की बात मान लेता और गाड़ी में ही रुक जाता, उस रोशनी की जानिब देखता और ना जाता, तो मुझे ये दिन ना देखना पड़ता।
میں یہاں اکیلا نہ آتا اور وہ بھی میرے ساتھ واپس ہوتا۔ وہ روتا جا رہا تھا، بار بار اس کی نظروں کے سامنے اپنی دوست کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ وہ منظر بھی دکھائی دے رہا تھا کہ وہ کیسے قبر میں گرا اور کیسے دھوئیں کی نظر ہو گیا۔ اس کے بعد اس کے دوست کا نام نشان تک ختم ہو گیا تھا۔ سب کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ وہ روتا چلا گیا اور کمرے میں ہی بند رہنے لگا۔ اس کے تمام دوست اس سے باتیں کرنا چاہتے تھے، لیکن وہ سب کو نظر انداز کر رہا تھا۔ اس کا زیادہ وقت اپنے روم میں گزرنے لگا۔ کسی سے بولنے کو دل نہ چاہتا تھا۔ اس کی تمام خوشیاں ختم ہو کر رہ گئی تھی۔ جو کپڑے میں بندھی ہوئی چیز اسے اس وجود نے دی تھی، اس نے کھول کر دیکھی تو اس میں بہت زیادہ نقدی تھی۔ وہ یہ سب دیکھ کر خوش ہوا اور پھر اس نے ایک دن فیصلہ کیا کہ وہ جنگل میں گزر بسر کرے گا۔ اپنے اس فیصلے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اس نے ایک گاڑی شو روم سے لی اور اس میں ضروریات زندگی کی ہر چیز رکھنے کے بعد اس نے اپنا رخ جنگل کی طرف کر دیا۔ ایک لمبی مسافت طے کرنے کے بعد جنگل میں پہنچا۔ اس نے اپنے لیے جگہ کا انتخاب کیا اور وہیں رہنے لگا۔ ابھی اس جنگل میں آئے ہوئے اسے چند دن ہی ہوئے تھے کہ وہ دونوں وجود ایک دن اس کے پاس آ گئے۔ بہت غصے میں تھے۔ اس کو دیکھتے ہی بولے کہ تم نے انسانی دنیا کو چھوڑ کر یہاں ڈیرا لگا لیا ہے، ہمارے لیے انسانوں کا بندوبست کیوں کر ہوگا؟ اس کی آواز ایسی تھی کہ علی کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ وہ بے چین ہو کر ان دونوں کو دیکھنے لگا۔ ان میں سے ایک بولا کہ تم جاؤ، میں اس کو سمجھاتا ہوں۔ پھر وہ علی سے مخاطب ہوا، دیکھو علی، ہم تمہیں کسی بھی مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے، لیکن ہم نے تمہیں ایک کام کہا ہے جو تمہیں بہرحال کرنا ہے۔ تمہیں ایک انسان کا بندوبست کرنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تم نے اسے یہاں نہیں لانا، صرف اس سے تعلقات بڑھانے ہیں۔ اس کے بعد اسے یہاں لانا ہمارا کام ہوگا۔ اس کے بعد ہم یہاں سے چلے جایا کریں گے۔ ٹھیک ہے، تم لوگ جاؤ، میں انسانی دنیا میں جاتا ہوں۔ علی نے کہا تو وہ بولا، ہم جاتے ہیں، لیکن ہمارے لیے انسان کا بندوبست کرو اور یہ کام جتنا جلد ہو سکے ہونا چاہیے۔ اتنا کہہ کر وہ چلے گئے، لیکن علی شہر نہ گیا۔ شہر آنا بھی نہ چاہتا تھا، نہ ہی وہ کسی انسان سے تعلقات بڑھانا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ جس سے وہ تعلقات بڑھائے گا اس کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا، اور وہ ایسا نہیں چاہتا تھا۔ کئی دن گزر گئے، لیکن وہ شہر نہ آیا۔ وہ دونوں پھر آ گئے۔ ان میں سے ایک کا نام ولتی اور دوسرے کا نام دیو تھا۔ اب کی بار دیو غصے سے سرخ ہو رہا تھا اور اس نے آتے ہی علی پر مکوں اور گھونسوں کی بارش کر دی۔ اس کا غصہ تھا کہ ٹھنڈا ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس نے درخت سے ایک موٹی سی لکڑی توڑی جو کانٹوں سے بھری تھی۔ وہ علی کی اس لکڑی سے پٹائی کرنے لگا۔ اس پٹائی کے بعد علی لہو لہان ہو گیا اور اسے اپنا جسم درد کی شدت سے چیرتا محسوس ہوا۔ اس پٹائی کے بعد بنتی علی کے پاس آئی، اس پر منتر پڑھنے لگی۔ وہ ایک بار پھر ہوش میں آ گیا۔ اس نے اس کے جسم پر سفید محلول ڈالا، اس کے زخم ٹھیک ہونے لگے۔ علی، تم سمجھدار ہو، پھر بھی اپنی زندگی مشکل میں ڈال رہے ہو۔ جو کام کہا تھا وہ کرو۔ حالانکہ یہ کام ہم خود بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ ایسا کرنے کے لیے ہم کو بڑی سزا ملی ہے۔ ہم نے گرو بابا کی مرضی کے خلاف کئی انسانوں کا خون کیا تھا، انہوں نے ہمیں اس قبر میں دفن کر دیا۔ اب ہم کسی کا بھی خون نہیں کر سکتے کیونکہ ہم کسی بھی طرح قبر میں دوبارہ بند نہیں ہونا چاہتے، میتی نے کہا، اور علی چپ چاپ اس کی باتیں سنتا رہا۔ پھر گاڑی میں بیٹھ کر شہر کی طرف چل دیا۔ راستے میں اسے سڑک کے درمیان 3 نوجوان دکھائی دیے۔ انہیں دیکھ کر وہ ڈر گیا اور گاڑی تیز کرنے کی کوشش کی، لیکن ناکام ہو گیا۔ وہ عین اس کے سامنے آ گئے تھے۔ اس کو مجبوراً گاڑی روکنا پڑی۔ ہمیں لفٹ چاہیے، ہماری گاڑی خراب ہو گئی ہے، ہمیں فلاں جگہ جانا ہے، ہماری نہیں، مجھے جلدی ہے، میں تم لوگوں کی مدد نہیں کر سکتا، وہ ڈرے ہوئے انداز میں بولا۔ اس کی بات سنتے ہی ایک نے اپنا پستول علی پر تان لیا۔ سالہ سیدھی اور پیاری زبان سمجھتا نہیں، ورنہ تیرے دماغ میں کھڑکی بنا دوں گا۔ دیکھو میری بات سنو، میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا، میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تم کسی مشکل میں پھنسو۔ علی نے انہیں سمجھاتے ہوئے کہا، سالے تم ہمیں مشکل میں ڈالو گے۔ اتنا کہہ کر اس نے اسے گاڑی سے کھینچ کر باہر نکال دیا اور اس پر مکوں کی بارش کر دی۔ خود گاڑی میں بیٹھے، لیکن ان سے گاڑی سٹارٹ نہ ہوئی۔ کمبخت کیسی گاڑی رکھی ہے جو سٹارٹ ہی نہیں ہو رہی، تم اس کو سٹارٹ کر سکتے ہو، چلو بیٹھو گاڑی میں۔ اس نے اسے زبردستی گاڑی میں بٹھایا۔ علی کے گاڑی میں بیٹھتے ہی گاڑی سٹارٹ ہو گئی۔ وہ تینوں یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئے۔ گاڑی چلنے لگی۔ علی جانتا تھا کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے۔ پھر وہی ہوا جس کا خوف تھا۔
थोड़ा ही आगे गए थे कि हर तरफ से गर्द गुबार उड़ता दिखाई दिया। उस गर्द गुबार से हर तरफ अंधेरा फैल गया और साथ ही गाड़ी सफ़ेद धुएं से भरने लगी। वो नीम बेहोशी की हालत में था। कुछ देर बाद मौसम ठीक हुआ, उसकी हालत संभलने लगी। जब पीछे मुड़कर देखा तो तीनों नौजवान गायब थे। वो इधर उधर देखने लगा, लेकिन जान गया कि गाड़ी में सफ़ेद धुएं का क्या मतलब था। वो दोनों उन तीनों नौजवानों को उठाकर ले गए थे। उसका ये शक कुछ ही देर में हकीकत का रूप धार गया जब उसे विनती की आवाज़ सुनाई दी, आली शुक्रिया, तुमने हमारी मदद की और हमें कुछ खाने को दिया, हम खुश हैं। देखें, ये सब ठीक नहीं कर रहे। वो उसकी तरफ देखते हुए बोला। ये सुनते ही वो गुस्से से सुर्ख होने लगी। अच्छा जाओ तुम और शहर में ही रहने का बंदोबस्त करो, हम तुम्हें मिलते रहेंगे। इतना कहकर वो गायब हो गई। आली कुछ देर सोचता रहा, फिर शहर की तरफ चल दिया। उसने अपना रुख फ्लैटों की तरफ कर लिया। वो एक फ्लैट खरीद कर उसी में रहना चाहता था। उसने एक जगह गाड़ी पार्क की और मालिक से मिला। जल्दी उसे एक अदद फ्लैट मिल गया। उसने अपना सामान फ्लैट में रखा और कुछ ज़रूरी चीज़ें लेने के लिए बाजार चला गया। एक दुकान में दाखिल हुआ। बहुत ही उम्दा लिबास ज़ेब तन किए हुए एक लड़की शॉप से कुछ चीज़ें खरीद रही थी। उसने काली चादर ओढ़ रखी थी और नक्श से खूबसूरत थी। सांवली रंगत उस पर खिल रही थी। वो आली के पास से गुजर गई। वो उसे गुमसुम देखता रह गया। शॉप के मालिक ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जे किया तो वो होश में आया। आली भी कुछ चीज़ें खरीदने के बाद दुकान से बाहर निकला। उसने देखा तो कुछ ही फासले पर वो जा रही थी। आली को उसी रास्ते से जाना था, लिहाजा रास्ता एक हो गया। वो दोनों एक ही बिल्डिंग में दाखिल हुए। जो फ्लैट आली ने किराए पर लिया था, उसके साथ वाला फ्लैट उसका था। आज पहली दफ़ा उसके दिल में कोई खुशी महसूस हुई थी। वो उसके बारे में सोचने लगा। फिर उसने दिल से तमाम ख्यालात निकाल दिए कि मुझे उससे दूर रहना चाहिए। वो मेरी वजह से किसी मुसीबत में पड़े, मैं ये नहीं चाहता। पहले भी मेरी वजह से कई जानें जा चुकी हैं। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। आली ने दरवाज़ा खोला तो सामने वही खड़ी थी। 21-22 साल की लड़की थी, सीधे साधे कपड़ों में मलबूस, हाथ में ट्रे पकड़े खड़ी थी। उसने गहरी नज़र आली पर डाली। आप नए आए हैं इस फ्लैट में? जी। आंटी वगैरह हैं? नहीं, ये मेरी चच्ची ने भिजवाया है, उसने कहा तो आली ने उसके हाथ से ट्रे ले ली। वो फ़ौरन चली गई। आली ने दरवाज़ा बंद कर लिया। जब अगली सुबह वो नाश्ता करने के लिए घर से बाहर निकला तो वो लड़की भी घर से बाहर निकल रही थी। आली भागकर उसके पास पहुंच गया और कहने लगा कि आपका शुक्रिया। वो कहने लगी, किस बात का? उसने कहा कि कल खाना देने का। वो मुस्कुरा दी। आप कहाँ जा रही हैं? कहने लगी, घर का सामान लेने जा रही हूँ। क्या आपके घर में ख़रीदारी करने के लिए और कोई नहीं है? लेकिन वो खामोश हो गई। लेकिन क्या आप कुछ छुपाना चाहती हैं? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। वो दरअसल मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका है। वो कुछ देर के लिए रुकी और परेशानी और दुख ने उसके चेहरे को अपने हिसार में ले लिया। आली को दुख हुआ। मुझे आपके मुतालिक नहीं पूछना चाहिए था, मैंने आपको दुखी कर दिया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। अरे तुमने अपना नाम तो बताया नहीं। उसने अपना नाम बीना बताया और ये कहकर चली गई। दूसरे दिन वो उसके फ्लैट पर चला गया। कॉल बेल देने पर लड़की ने दरवाज़ा खोला। जी आप? वो कुछ परेशान हो गई। ये लॉकेट है, आपके लिए लाया था, इस पे अल्लाह ताला का नाम लिखा है। उसने उस नाम को चूमा और बोली, ये तो सोने का है। हाँ सोने का है, हमारी दोस्ती की निशानी। अच्छा मैं चलता हूँ। इतना कहकर वो वापस चल दिया। वो उसे देखती रह गई और वो घर चला गया। लड़की तो तुमने हमारे लिए खूब मुंतखब की है, बिनती ने आली से कहा। नहीं बिनती, तुम उसके बारे में सोचना भी मत, वो मेरी दोस्त है। अगर उससे कुछ हुआ तो तुम दोनों को वापस उसी कब्र में दफन कर दूंगा, आली ने घबराते हुए कहा। आली, तुम हमारे रास्ते की रुकावट बनोगे तो हम तुम्हारी ज़िंदगी तबाह कर देंगे। अभी उसे 3 माह तक अपने पास रखो, उसके बाद हम उसको देख लेंगे, क्योंकि अभी हमारे पास 2 बंदे मौजूद हैं और 2 माह की खुराक के लिए काफ़ी हैं। फिर उसने एकदम फ्लैट को उलट कर रख दिया, जैसे बहुत बड़ा ज़ल्ज़ला आ गया हो। दरवाजे पर ज़ोर से दस्तक हुई तो आली की आंख खुल गई। वो तेज़ी से बाहर की तरफ लपका तो देखा कि बाहर बीना खड़ी थी। वो उसको सोता देखकर हैरान रह गई। क्या बात है, दिन के 12 बज गए हैं और आप अभी तक सोए हैं, और यह आपके चेहरे पर खून। वो खून को देखकर दंग रह गई। क्या अंदर आने को नहीं कहोगे? क्यों नहीं, आओ, वो एक तरफ हटते हुए बोला। ये तुम्हारे फ्लैट को क्या हुआ? अचानक आली बाथरूम घुस गया
اس نے دیکھا کہ واقعی اس کے وجود سے خون بہ رہا تھا۔ مجھے بینا سے دور رہنا ہوگا ورنہ وہ اسے بھی مار دیں گے۔ علی کیا ہوا؟ باہر نکلو، بینا نے کہا۔ میں ناشتہ لائی ہوں، کر لینا۔ وہ اتنا کہہ کر خاموشی سے واپس چلی گئی۔ جب وہ باہر نکلا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس کا ناشتہ کرنے کا موڈ نہیں تھا۔ گھر سے باہر نکل گیا۔ اسے تمام دنیا ویران لگ رہی تھی۔ اس کی زندگی سے خوشی غائب ہو چکی تھی۔ وہ صبح سے شام تک یوں ہی سڑکوں پر آوارہ گردی کرتا اور پھر رات کو جا کر سو جاتا۔ اس طرح کئی دن بیت گئے۔ ایک دن بینا اس سے ملنے اس کے گھر آ گئی۔ علی تمہیں کیا ہوا ہے؟ میں کئی دن سے دیکھ رہی ہوں کہ تم صبح نکلتے ہو اور رات کے واپس آتے ہو۔ آخر مسئلہ کیا ہے؟ پلیز بینا، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو اور میری زندگی سے نکل جاؤ۔ مجھے تمہاری ضرورت بالکل نہیں ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تم کسی مشکل میں پھنسو۔ بینا حیران تھی کہ وہ کیسی باتیں کر رہا ہے۔ دوست بھی خود بناتے ہو اور چھوڑتے بھی خود ہو۔ اگر ایسا ہی کرنا تھا تو پھر اتنا کہہ کر وہ واپس چلی گئی۔ علی غصے میں آ گیا۔ غصے میں اس نے گھر کا تمام سامان اٹھا کر نیچے زمین پر پھینکنا شروع کر دیا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ علی تم نے اچھا نہیں کیا۔ اس سے تعلق ختم کر کے تم کیا چاہتے ہو، بولو۔ اس سے آواز سنائی دی اور وہ چیخ پڑا، تم لوگ بینا سے دور رہو، ہم سے مقابلہ کرو گے۔ یہ کہہ کر دیو نے اس کی پٹائی شروع کر دی۔ وہ درد کی شدت سے نڈھال ہو گیا۔ تم لوگ مجھے چاہے مار ڈالو لیکن میں بینا سے کسی قسم کا تعلق نہیں رکھوں گا۔ وہی سن کر دیو کو اور غصہ آ گیا اور وہ پھر سے اس پر تشدد کرنے لگا۔ جاؤ بینا کو بلا لو ابھی اور اسی وقت، ورنہ تمہارا حال برا کر دوں گا۔ پھر اس پر ایک پھونک ماری تو علی کے جسم میں گویا آگ لگ گئی۔ بینا فلیٹ میں داخل ہوئی تو علی کا حال دیکھ کر تڑپ گئی اور بھاگتی ہوئی گھر لوٹ آئی۔ وہ گھر سے آب زمزم اٹھا لائی اور تھوڑا تھوڑا کر کے اسے وہ علی کے جسم پر چھڑکنے لگی کہ ایک گرم ہوا کا جھونکا اس کے وجود سے ٹکرایا اور ونتی زور سے دروازے سے جا ٹکرائی۔ اے لڑکی، ہمارے بیچ میں مت آؤ، اور تم نے جو یہ لاکٹ پہن رکھا ہے اسے اتار دو۔ وہ غصے میں بہت خطرناک دکھائی دے رہی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں اور وجود آگ کی مانند سرخ۔ بینا اس کی پرواہ کیے بغیر ٹھنڈا آب زمزم اس پر انڈیل رہی تھی اور آہستہ آہستہ اس کے وجود سے آگ ختم ہو گئی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد علی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ بینا تم چلی جاؤ یہاں سے ورنہ یہ لوگ تمہیں مار دیں گے۔ وہ دونوں باتیں کر رہے تھے کہ اچانک دیو نے بینا کی طرف آگ اچھالی تو وہ آگ واپس پلٹ کر دیو کو لگ گئی۔ دیو اور ونتی فوراً وہاں سے بھاگ گئے۔ علی حیران پریشان بینا کو دیکھنے لگ گیا۔ بولا، بینا یہ کیا ہوا؟ وہ دونوں بھاگ کیوں گئے؟ اس کی بات سن کر بینا بولی کہ سب اس لاکٹ کی وجہ سے ہے۔ اس پر اللہ پاک کا نام لکھا ہے، اور اب تم اپنا خیال رکھنا، میں چلتی ہوں۔ بینا یہ کہہ کر اپنے گھر کی طرف چل دی۔ اتنی دیر میں ونتی اور دیو پھر آ گئے۔ وہ لوگ علی کو لے کر ویرانے میں چل دیے اور پھینک دیا جہاں ہر طرف درخت تھے۔ اس نے جنگل کا چپا چپا جھان مارا لیکن اسے وہاں سے نکلنے کا راستہ دکھائی نہ دیا۔ وہ تھک کر بیٹھ گیا۔ بھوک اور پیاس کی شدت سے اس کا حال برا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اچانک دیو آ گیا۔ علی، تم نے اچھا نہیں کیا، میں تمہیں تڑپا تڑپا کر ماروں گا، تمہاری لاش کو کتے اور چیلیں کھائیں گی۔ علی بولا، دیکھو مجھے گھر جانے دو، تم بینا کو چھوڑ دو اور باقی جسے کہو گے میں تمہارے لیے لے کر آؤں گا۔ نہیں، وہ پھٹ پڑا، تم نے ہم سے مقابلہ کرنے کی کوشش کی ہے، ہم تمہیں اور اس لڑکی کو مار کر ہی دم لیں گے۔ اور علی کے وجود میں آگ لگ گئی۔ وہ نیچے زمین پر گر پڑا۔ آگ والی سزا ختم ہوئی تو اس نے دیکھا کہ اس کے وجود پر بہت ساری چونٹیاں چپک کر اس کا خون نچوڑ رہی تھیں۔ وہ شدید درد کی وجہ سے چلانے لگا، ان چونٹیوں سے بچنے کے لیے بھاگ پڑا اور ایک گندے نالے میں چھلانگ لگا دی۔ لیکن تھوڑی ہی دیر میں اسے وہاں سے نکلنا پڑا کیونکہ بدبودار پانی سے اس کا سر چکرانے لگا۔ جیسے ہی وہ تالاب سے باہر نکلا، اس کا پاؤں پھسلا اور وہ دوبارہ تالاب میں گر گیا۔ اس کا سانس رک رہا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور پھر تالاب سے نکلنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس بار وہ تالاب سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ بدبو سے اس کا دماغ پھٹا جا رہا تھا۔ وہ بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو ایک بہت ہی ٹھنڈی اور پرسکون جگہ پر تھا۔ اسے ہوش میں آتا دیکھ کر ایک بزرگ نورانی چہرہ اس کی جانب بڑھا، اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور بولے،
आली बेटा, तुम अल्लाह पाक की याद से गाफिल हो गए थे। तुम्हें अल्लाह पाक याद नहीं रहे थे, इसलिए तो अल्लाह पाक ने तुम पर आफत नाजिल की। बाबा जी वो कुछ कहने लगा कि बुजुर्ग बोले, बेटा ज़्यादा बातें ना करो, तुम घर जाओ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, अभी भी कुछ नहीं हुआ। अल्लाह पाक तुम पर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल करे। और हाँ बेटा, बीना अच्छी लड़की है और वो बहुत नेक है, उसका साथ कभी मत छोड़ना। लेकिन बाबा जी, कहा ना बातें मत करो और घर जाओ, अपनी आंखें बंद करो, जब खोलोगे तो तुम अपने घर में होगे। आली ने जैसे ही आंखें बंद की और फिर खोली तो वो अपने घर में मौजूद था। उसने घर पहुंचते ही घर का दरवाज़ा खोला तो थोड़ी देर के बाद ही बीना आ गई। इतने दिनों से कहा थे, मैंने तुम्हें बहुत तलाश किया, उसने आली को घर में देखते ही कहा। और आली चुप था और थका हुआ था। उसने आली को इस हाल में देखा तो करीब होकर उसके माथे पर अपना हाथ रखा। तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है, आओ तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलती हूँ। बीना तुम जाओ, मुझे डॉक्टर के पास नहीं जाना, मैं खुद ही ठीक हो जाऊंगा। आली, मैं चच्ची को बताकर अभी आती हूँ और तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाती हूँ। इतना कहकर वो घर चली गई। उसके जाने के बाद आली वॉशरूम में घुस गया, नहाया धोया और वुज़ू किया। उसे अपना वजूद बहुत ही हल्का महसूस होने लगा, जैसे उसके दिल से तमाम बोझ खत्म हो गया हो। वो वॉशरूम से बाहर निकला तो एक तेज झटके के साथ उसके दरो दीवार हिल गए। तुम भी उस लड़की के साथ मिल गए हो और तुम वापस कैसे आए? देव गुस्से से चीख रहा था। आली बहुत ही सुकून और इत्मीनान से बोला, अब तुम्हारे दिन बहुत कम रह गए हैं, मैं तुम्हें और विनती को वापस उसी कब्र में दफन कर दूंगा। उसकी ये बात सुनकर देव गुस्से में आ गया। उसने कुछ पढ़कर आली पर फूंक मारी, जिससे घर में तूफान आ गया। घर का तमाम सामान बर्तन उड़ उड़कर आली के पास आकर रुक जाते। देव वापस भाग गया और कुछ ही देर के बाद विनती के साथ वापस आया। दोनों बहुत गुस्से में थे। घर का सामान बिखरा पड़ा था। आली को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ते, लेकिन उस तक पहुंच नहीं पा रहे थे। ऐसा लगता था जैसे आली किसी हिसार में बंद हो। वो दोनों गुस्से से चीख रहे थे। इतने में दरवाज़ा खुला और बीना कमरे के अंदर दाखिल हुई। आली को परेशान देखकर बोली कि ये तुम किससे उलझ रहे थे? मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाने आई हूँ। इतना कहकर वो आली की तरफ बढ़ी, उसका हाथ पकड़कर घर से बाहर निकल गई। कुछ ही देर में वो दोनों फ्लैट से बाहर थे। उनके बाहर निकलते ही एक तेज़ आंधी आई और देखते ही देखते आसमान पर काले बादल छाने लगे। माहौल यकसर बदल गया। हर तरफ स्याह रात का मंजर दिखाई देने लगा। वो दोनों हैरान थे कि उनके कदम तेज़ हवाओं से उखड़ने लगे। वो खुद को संभालने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें वो बुरी तरह नाकाम हो रहे थे। तेज़ हवा उन्हें अपने साथ लेकर जाने लगी। बीना, तुम मेरा हाथ मजबूती से थाम लो, मैं जानता हूँ कि ये क्या हो रहा है। मैं नहीं चाहता कि वो दोनों तुम्हें लेकर उड़ जाएं। लेकिन अचानक ही वो दोनों मुंह के बल ज़मीन पर गिरे। आली बीना से कुछ फासले पर गिरा था। आली ने उठकर देखा तो बीना एक गड्ढे में थी। जब गौर किया तो मालूम हुआ कि वो एक कब्र है। उसने एक लम्हा ज़ाया किए बिना बीना का हाथ पकड़ा और उसे कब्र से निकाल लिया और फिर उसे लेकर एक तरफ को भागा। लेकिन आंधी के सबब बीना एक बार फिर नीचे गिर गई। अचानक उसी आंधी में से देव और विनती बरामद हुए। वो दोनों उसकी तरफ बढ़े क्योंकि वो उसे शिकार करना चाहते थे। उनकी नज़र में उनका इस माँ का शिकार बीना ही थी। वो तेजी से बीना की तरफ बढ़े और उसको पकड़ते ही उसको छोड़ दिया। दोनों के जिस्मों में आग लग गई और वो चीखते हुए एक तरफ भाग गए। उनका रुख कब्र की तरफ था। वो खुद भी नहीं जानते थे कि वो किस तरफ जा रहे हैं। भागते भागते दोनों कब्र में गिरे और उनके मुंह से चीखें निकल गईं। बीना ये सब देखकर हैरान हो रही थी। वो तेजी से उनकी तरफ भागी तो देखा कि आग ने पूरी तरह उनको लपेट में ले रखा है। वो जल रहे हैं। हवाएं उसी तरह तूफानी थीं। उनकी राख तेज आंधी और तूफानी हवाओं में गोल गोल घूमकर कब्र में जज्ब हो रही थी। वो दोनों एक बार फिर कब्र में दफन हो गए। उनके दफन होते ही तेज हवाओं और आंधी का जोर टूट गया। मौसम यकदम खुशगवार हो गया और आसमान साफ हो गया। बीना ने देखा कि आली बहुत दूर परेशान खड़ा था। उसने जब बीना को जिंदा सलामत देखा तो खुशी से उसकी तरफ भागा। उसे यकीन नहीं था कि बीना जिंदा बच गई। वो तो समझ रहा था कि वो उन दोनों के हाथों मारी जा चुकी है। वो भागता हुआ उसके पास पहुंचा। बीना, तुम ठीक हो? हाँ मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ।
وہ دونوں اس قبر میں دفن ہو گئے ہیں۔ میں نے ان کی راکھ کو خود قبر میں دفن ہوتے دیکھا۔ ان دونوں نے مجھے ایک ساتھ پکڑنے کی کوشش کی تھی، لیکن پھر ان کے جسموں میں آگ لگ گئی۔ وہ دونوں ہی چیخنے لگے اور اس قبر کی طرف بھاگے۔ اس کے بعد سفید دھوئیں اٹھنے لگے۔ بینا نے علی کو تمام اس کہانی سنائی۔ وہ تیز آندھی اور طوفانی ہواؤں میں کچھ نہ دیکھ سکا تھا۔ بینا کی سنائی ہوئی کہانی پر وہ خوشی سے جھوم اٹھا۔ بولا، بینا، تمہارا شکریہ کہ تم نے ان دونوں کو مار دیا ہے۔ اب وہ ہمیشہ کے لیے واپس قبر میں دفن ہو گئے ہیں۔ اب ہمیں ان سے کوئی خطرہ نہیں۔ بینا مسکرا دی۔ اس نے گلے میں پہنے ہوئے لاکٹ کو چوما اور کہا کہ یہ سب اللہ کے نام کا کمال ہے۔ یہ ان کی موت ثابت ہوا۔ تمہارا یہ گفٹ دنیا بھر کے گفٹوں سے پیارا اور طاقت والا ہے۔ ہاں بینا، تم نے ٹھیک کہا، واقعی یہ اس لاکٹ کا کمال ہے، ورنہ کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ وہ تمہارے پیچھے پڑے ہوئے تھے، انہیں تمہاری ضرورت تھی، لیکن اللہ پاک نے وہ کچھ کر دکھایا جو وہ چاہتے تھے۔ تمہیں مارنے والے خود ہی مر گئے۔ اتنا کہہ کر اس نے اس کا ہاتھ میں لیا اور کہنے لگا، آؤ گھر چلیں۔ وہ مسکرا دی۔ دونوں گھر کی طرف چل دیے۔ بینا، مجھے ایک بزرگ ملے، انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہارا ہاتھ کبھی نہ چھوڑوں۔ وہ کہنے لگی، علی، مجھے بھی تمہاری ضرورت ہے۔ تم نہیں جانتے کہ جب سے میں نے تمہارے ساتھ ہوتے ہوئے یہ واقعات دیکھی ہیں، میں تمہاری زندگی کے لیے دن رات دعائیں مانگتی ہوں۔ اللہ پاک نے میری دعائیں سن لی ہیں اور تمہیں صحیح سلامت بچا لیا ہے۔ ہاں بینا، مجھے تمہاری سچے دل سے کی ہوئی دعائیں نے بچا لیا، ورنہ کچھ بھی ممکن تھا۔ لیکن جو کچھ بھی ہوا ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ باتیں کرتے ہوئے وہ گھر پہنچ گئے۔ علی یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ پہلے کی طرح بالکل صفائی ہوئی تھی اور کچھ بھی نقصان نہ ہوا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ نقصان ان دونوں کی وجہ سے تھا اور ان کے مرنے کے ساتھ ہی سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے ساتھ بینا بھی حیران تھی۔ علی نے بینا کی طرف دیکھا جو گہری سوچ میں گم تھی۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ اس نے اپنا ہاتھ بینا کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اور بینا نے اپنا ہاتھ شرماتے ہوئے اس کے ہاتھ میں دے دیا۔